वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आज हुकूमत ने इलेक्शन एक्ट 2024 में का तरमीमी एक्ट जो है वो पेश कर दिया है। इलेक्शन के हवाले से जो रूल्स हैं, कवानीन हैं, उनको तब्दील किया जा रहा है और मुतल्लिका कायमा कमेटी को ये बिल भेज दिया गया जिसके मुताबिक कोई भी उम्मीदवार अपनी सियासी जमात से वाबस्तगी का इकरारनामा तब्दील नहीं कर सकेगा। जिस भी पार्टी ने मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त ना दी हो उसे मखसूस नशिस्तें नहीं दी जा सकती। ये दो तरामीम है। वाज़ेह तौर पर नजर आता है कि जो 12 जुलाई का सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उससे मुतल्लिक है। आमना साहबा ये बताइएगा कि 8 फरवरी के इंतखाबात ने ऐसा क्या कर दिया? आप एक ऑर्डिनेंस ला चुके, एक आप तरमीम पहले ला चुके ट्रिब्यूनल्स के मामले पर, अब ये दो मजीद तरामीम जो हैं वो लाई जा रही हैं। ये कैसे हो सकता है कि आपके स्पेसिफिक तरामीम और कानून साजी, आइन साजी करें? ईसा, देखिए, मेरे दो रोल्स हैं। एक मेरा एज अ लॉयर रोल है और एज अ पॉलिटिशियन दूसरा रोल है। एज अ पॉलिटिशियन तो ऑब्वियसली माय पार्टी इज डूइंग दिस, बट एज अ लॉयर मैं इस तरमीम से इसलिए डिसएग्री करती हूँ क्योंकि मैं समझती हूँ इसकी जरूरत ही नहीं थी। अनफॉर्चुनेट रियलिटी है जो डिसीजन आया सुप्रीम कोर्ट का 12 जुलाई को, कि उसके बाद इस तरह के डिसीजंस हमें अब दुनिया में कहीं भी इस तरह के लॉज नहीं बनाए जाते जहाँ पे हर चीज को इस तरह से समझाया जाए, इस तरह से बताया जाए, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन और इलेक्शन एक्ट इन चीजों के बारे में बहुत क्लियर है। इलेक्शन का प्रोसीजर इलेक्शन एक्ट में दिया हुआ है। इलेक्शन प्रोसीजर के मुताबिक पार्टी जब कोई भी शख्स इंडिपेंडेंटली कंटेस्ट करके आता है उसने अपनी एक विद इन 3 डेज डिसाइड करना होता है वो किस पार्टी को ज्वाइन कर रहा है और उसको चेंज करने की कहीं कोई ऑप्शन नहीं है। या अनफॉर्चुनेट सर्कमस्टांसेस क्रिएट कर दिए गए हैं पार्टीज के लिए जहां पे इस तरह की तरमीम करके इसको ब्लैक एंड व्हाइट करने की जरूरत पड़ रही है। सही, ठीक है आमना साहब। फैसल चौधरी साहब, कवानीन आ रहे हैं जिस किस्म के एक ऑर्डिनेंस आया, फिर उसके लिए कानून साजी आई। 8 फरवरी का इलेक्शन था, उसमें मुबैना धांधली का इल्ज़ाम है, उज़रदारियाँ, सिक्का राजुल वक्त जो कानून था मुमलकत खुदादाद का, वो ये था कि एक सर्विंग जज ऑफ द हाई कोर्ट करेगा। वो कानून तब्दील कर दिया, उसको भी माजी में इतलाक कर रहे हैं। यहाँ पर इसका भी माजी में इतलाक होगा। इज़ दैट पॉसिबल? नहीं, देखिए, अगर तो ये सवाल यह है कि क्या ऐसे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से 12 जुलाई का आने वाला फैसला अंडू होगा, तो वो नहीं होगा। उसमें अमल दरामद तो ज़रूरी है। इसका जो इफ़ेक्ट ये हो सकता है कि वो जो फैसला है वो इन फ्यूचर में प्रेसिडेंट के तौर पे इस्तेमाल नहीं होगा, तो उसका ज़्यादा से ज़्यादा इफेक्ट ये होगा। जैसे अब नया कानून बन गया, नया कानून बन जाए तो वो तो फ्यूचर से उससे सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट अंडू नहीं होगा। देखिए, अगर तो ये मामला इस तरह से किया जाए तो कोई पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम कोर्ट का हर फैसला जो है वो ओवरटर्न कर देगी। इस तरह से तो फिर मामलात नहीं चल सकते ना। एक प्रोसीजर, एक मैकेनिज्म तो आपने चलाना है, तो वो तो इनको देना पड़ेगा। मेरा ख्याल में इल एडवाइस है। ये तो अभी आमना ने भी कहा कि वो डिसएग्री करती है और वो ठीक कह रही है, क्योंकि जिस किस्म की लेजिस्लेशन, देखिए, अब 2023 में एक अमेंडमेंट एक्ट आया इलेक्शन एक्ट में, उसके ज़रिए आपने जो रिटायर्ड जजेस उनको वापस लिया। अभी आपने फिर ये जो सेल्फ सर्विंग और या थोड़े वक्त के लिए जो लेजिस्लेशन होती है, मैंने पहले भी अर्ज़ किया, इसका जो बैड इफेक्ट ये होता है कि आपका एक खुद तो आप नॉन सीरियस लगते ही हैं। वो तुर्की में कहते हैं कि व्हेन द क्लाउन्स एंटर इनटू पैलेस ही डज नॉट बिकम सुल्तान, द पैलेस टर्न्स इनटू सर्कस। यानी वो सर्कस आप बना दी ना आपने, कि कोई काम आप रोज़ाना क्या कर रहे हैं। इस कदर नाइव हुकूमत है, इस कदर कमज़ोर ये लोग हैं कि ये पार्लियामेंट की जो एक उसकी सैंटिटी है, एहतराम है, उसको ही ज़ीरो कर रहे हैं। ना इनको कोई आइन की परवाह है, ना इनको कोई कानून की परवाह है। पंजाब असम्बली का और केपी असम्बली का इलेक्शन ना करवा के जो कॉन्स्टिट्यूशन तोड़ने का एक अमल शुरू हुआ वो अब तक जारी है। कॉन्स्टेंट सबवर्जन एंड एब्रोगेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हो रही है। ये आर्टिकल 6 की बात करते हैं, पीटीआई पर लगना है या नहीं लगना, लेकिन अगर किसी को मौका मिला तो मैं ये समझता हूँ कि मौजूदा हुक्मरान जो है और ये जो पार्टी है जो इस वक्त हुकूमत में है पंजाब और इस्लामाबाद में, इनको शायद आर्टिकल 6 फेस भी करना पड़ेगा और बहुत ज़्यादा इनको फिर भुगतना भी पड़ेगा। ये जो मामलात एक कांस्टेंट, ये क्या इसीलिए तो नहीं सीख किया जा रहा है कि 2/3 मेजॉरिटी आ जाए, वो आईनी कवर मिल जाए 2023? 2/3 मेजॉरिटी, देखिए, बात ये है कि ये सियासी मामला है ना। इस वक्त तो पीटीआई का जो ना मायूं नाराज ना हो, ये सियासत नहीं कर रहे ना, इनको भी समझ में नहीं आ रही
یہ کرنا کیا ہے. یہ ابھی تک اپوزیشن کو متحد نہیں کر پا رہے ہیں. ابھی تک ایک دیکھیے جو بین نہ کرنے کے اوپر ایک ان کے 2-3 پارٹیز کے ساتھ مل کے اصولی موقف تو لیا کسی نے, تو یہ فیل ہے. ابھی سینٹ جو ہے کے پی کا, کے پی کی ریپرزنٹیشن, یہ سینٹ کیسے چل رہا ہے, اور سینٹ میں 2/3 جب تک کے پی اسمبلی کا الیکشن نہیں ہوئے گا تو یہ سینٹ سے 2/3 میجورٹی کیسے ہوگی. وہ تو ایک حصہ ہی خالی ہے, اس پہ کوئی بات کیوں نہیں کرتا تحریک انصاف. یہ کسی ایک پارٹی کا ایشو نہیں ہے. دیکھیں میں ایز اے پارٹی کی, میں بطور لائر آپ کو کہہ رہا ہوں, یہ کانسٹیٹیوشن کی سبورشن ہے, اس کی خلاف ورزی ہے. اور حکومت جو پی ٹی آئی ہے اس کو تو کنسرن ہونا چاہیے, اس کو تو اسمبلی میں روزانہ باہر آ کے شور شرابہ کرنا چاہیے کہ آپ کیسے اپر ہاؤس ایک صوبے کے بغیر چلا رہے ہیں. آپ کی اسٹریٹجی, پولیٹیکل اسٹریٹجی کہاں ہے؟ یعنی کہ آپ ظاہر ہے کہ ٹاک شوز میں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں, پریس کانفرنس کر رہے ہیں, آپ کا NOC کینسل ہوتا ہے, آپ جلسہ بھی نہیں کرتے, تو یہاں تو حکومت سب کچھ کیے جا رہی ہے, بل, قانون سازی, آئین سازی, سب کچھ ہو رہا ہے. دیکھیں میں اس بات سے بالکل فیصل صاحب کی اس بات سے ایگری کرتا ہوں کہ یہاں پہ ہمارے جو لوگ اس وقت کرتا دھرتا ہے ان کو اس چیز کے اوپر دیکھنا چاہیے ہے اور دیکھنا چاہیے تھا. دیکھیں بات یہ ہو جاتی ہے کہ اصل چیز ہوتی ہے اسٹریٹجی. آپ اگر کوئی کام کرتے ہیں, اگر آپ اسٹریٹجائز نہیں کرتے, مطلب آپ دیکھیں یہ یاد رکھیں, وہ کہتے ہیں نا پلاننگ از ہاف وننگ. اگر آپ پلان کر لیتے تو آپ آدھی گیم آلریڈی جیت چکے ہیں. تو اگر آپ پلان نہیں کر رہے اور آپ نی جرک ریئیکشن کے لحاظ سے ہر چیز کے وہ جواب دے رہے ہیں یا وہ کر رہے ہیں, دیٹ از ناٹ دا رائٹ وے. سو آئی تھنک کہ ہمارے یہاں پہ جو ہمارا لیگل ونگ ہے ان کو ان چیزوں کے اوپر دیکھنا چاہیے. لیکن میں کسی حد تک ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ اس لحاظ سے بھی دیتا ہوں کہ اینڈ آئی ایم شیور فیصل صاحب اس سے بہت اچھی طریقے سے واقف ہوں گے کہ جس طریقے سے جتنے لوگ ہیں اور ان کے جتنے ان کے اوپر کیسز ہیں, ہر ایک جو لائر ہے وہ صبح 9 بجے 8 بجے سے لے کے بیچارہ 3-4 بجے تک ہر ایک کیس کے اوپر رہتا ہے, اور روزانہ کے حساب سے کیسز ہوتے ہیں اور درجنوں کیسز ہیں ایک بندے کے اوپر. تو ہر ایک لائر کی, ہر ایک فرم کی ایک کیپیسٹی ہوتی ہے. ہمارے 4-5 ہزار بندہ اندر کیا ہوا ہے, ان کے اوپر کیسز کیے ہوئے ہیں. اور یہ جیسے ابھی آمنہ صاحبہ کہہ رہی تھی, دیکھیں ان میں سے کسی کے اوپر کوئی کیس پروف نہیں ہوا, بلکہ جو لاہور ہائی کورٹ نے جو اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے لحاظ سے جو عمران خان کے اوپر جو دفعات تھے ان کو بھی انہوں نے وہ ختم کر دیا کہ یہ کیا قسم ہے, وہ بیل دی سارے. تو یہ ساری چیزیں جب آپ دیکھتے ہیں تو اس کے اندر ایک بہت بڑا پرابلم نظر آتا ہے. لیکن میں مثال دیتا ہوں, یہ جو ابھی بات کر رہے تھے, ابھی انہوں نے کچھ عرصہ پہلے یہ ایک ایکٹ پاس کیا تھا جو کہ الیکشن ایکٹ میں 232 میں انہوں نے 1-2 چینجز لے کر آئے تھے, کوالیفیکیشن ڈسکوالیفیکیشن لے کر آئی تھی, اور اس کے بعد سینٹ میں. لیکن دیکھیں جب آپ جلدی کا کام کرتے ہیں نا تو آپ صحیح نہیں کرتے. انہوں نے پہلے ایک چیز پاس کر دی کہ بھائی 5 سال کے لیے, پھر ان کو خیال آیا کہ یار اس کے اوپر تو ہم نے وہ اس کے جو اوپر ہیڈنگ ہے وہی ہم نے نہیں بدلا, نیچے مواد بدل دیا ہیڈنگ. اب وہ انہوں نے دوبارہ بل بھیجا کہ جی ہیڈنگ بھی بدل دو. اچھا پھر انہوں نے سینٹ کا لکھ دیا, لیکن انہوں نے وہ جو فارم اے تھا اس میں فاٹا کو انہوں نے ہٹایا نہیں تھا, تو انہوں نے کہا جی وہ فاٹا بھی ہٹا دو. تو یہ جلدی کے کام جو ہوتے ہیں نا یہ شیطان کے کام ہوتے ہیں, اور میں کیا کہہ سکتا ہوں, والا ہی پڑھ سکتے ہیں. وقت ختم ہو گیا میرے پاس. بہت بہت شکریہ. ہمایوں مومن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, حسن شیخ صاحب اور فیصل چودھری صاحب. اب تک کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.